अपने अल्लाह को राज़ी करो और हुजूर नबी अलैहिस्सलाम को राज़ी करो। हज़रत जी किसी ने हमें ये जितने जो बहाने हैं ना हमारे, ये यहाँ ही चलने हैं। मसलन ये हमारे जो नौजवान लड़के हैं, इनको आप दावत दें, सबके पास एक ही बहाना है, मेरे कपड़े नहीं साफ। तो इनको ना पार्क जाना, कहते नहानी पैंट बदल के आए। ये इनके बहाने हैं। ये जो हम लोग हैं, हमारा भी एक ही बहाना है, दावत दो नहीं कौन मदरसा, तुम तो मौलवी लोग वेले हो ना, असी कमा काजा वाले हैं, औखा काम है साढ़े। ठीक है भाई, तो लेकिन मियां मोहम्मद साहब फरमाते हैं इजराइल को क्या बहाना लगाना है, वो सोचा उनके लिए भी बहाना। मियां साहब फरमाते हैं कोई बहाना नहीं चलना, उजर बहाना चलना नहीं, उजर बहाना चलना नहीं। कोई तरह बहाना नहीं उन्होंने सुनना कि जी मेरे तो बच्चे छोटे ने, मेरी तो दुकान खुली है, मेरिया तो धियां विआहण वालियां, उजर बहाना चलना नहीं। जो आखे सो करिए, डिगर नूं जे टहना होवे कानू कोल कोल मरीए। टहना मियां जी, टहना ही टहना, सब ने टहना है। कोई किसी वहम च ना रहे कि मैं नहीं टहना है, सब ने टहना है। क्योंकि मियां साहब फरमांदे ने बड़े बड़े उसी टहंदे वेखे, सदर जनरल ज़ियाउल हक, जुल्फकार अली भट्टो, मुहतरमा बेनज़ीर भट्टो, मुहतरमा कुलसूम नवाज साहब, बड़े बड़े असी टहंदे वेखे। टहना ही टहना भाई, टहना ही टहना। आओ मियाँ जी अज टह जाइए, कोई मुल पै जाएगा, क्योंकि उन्होंने फड़ के ढाया, फिर मुल नहीं पैना कोई भी। आओ अज टह जाइए, आओ अज टह जाइए इधर जी, बड़ा ही मुल पाएंगे जी, बड़ा ही मुल पाएंगे। इस दुनिया ने कोई मुल नहीं जे पाना तुहाडा, इन्ना ही होएगा। जनाजा बड़ा वड्डा हो जाएगा, लेकिन उस जनाजे में हज़रत जी जे 10,000 बंदा खलोता है, मैं लिख के देने को तैयार है यकीनी तौर पर। हज़रत जी 9,900 बंदा बेवजू खलोता है, मैं लिख के देने को तैयार हाँ जी। तो वेख लो हज़रत जी, हुजूर दे वफादार हो जो, सारा लाहौर भर छड़ेगा फड़ के, सारा लाहौर भर छड़ेगा फड़ के, सारा लाहौर भर छड़ेगा। दसेगा हज़रत जी, बड़िया बड़िया के डेले बार कट छड़ेगा फड़ के, हैं साडा नाम लैण वाले इंज जांदे जी। वफा करो अल्लाह। हाँ माशाल्लाह। और ये बाकी हज़रत जी ये जो मामले हैं ये जिनमें हम सारे फंसे हुए हैं, और हज़रत जी इतने अहबाब के दिल सख्त हो चुके हैं, मुझे समझ नहीं आती कि डर क्यों नहीं लगता। मैंने एक दिन एक जनाजा पढ़ाना था असर की नमाज के बाद हमारे सियालकोट में, ताजदार मदीना किबला हाफिज़ नियाज़ अहमद साहब मद्दाज़िल्लुहुल आली, अल्लाह हज़रत का साया अहले सुन्नत के सरों पे सलामत रखे। साथ ही किबला की मस्जिद और मदरसा है, और साथ ही ना पीछे बड़ी जनाजगाह है, उसके साथ कब्रिस्तान है। मैंने असर की नमाज ही वहाँ पढ़ ली, ठीक है। असर की नमाज पढ़ के मैं जो मैं आपको कह रहा हूँ, कभी कभी कब्रिस्तान जाया करो, देखा करो। मैं कब्रिस्तान आ गया, क्योंकि जनाजे ने ज़रा 10-15 मिनट लेने थे वहाँ आते आते मैयत। मैं फिर आके ना वहाँ बैठ गया जनाजगाह में, तो मेरे पीछे 3 बंदे खलोते, गर्मियाँ थी ना, तो उत्थे खलो के उन्होंने पूछे वो प्लाट विक गए कि नहीं विकया। मैं हज़रत पीछे अज करके वेख्या, मैं क्या हज़रत साहब वो जनाजगाह च खलोते हो, कोई तो रब दा खौफ खाओ यार, तेन वैसे भी नहीं डर लगता। इकबाल भी रोक के कहता है, इकबाल कहते हैं फूल की पत्ती से तो कट सकता है हीरे का जिगर, मर्दे नादा पे कलामे नरमो नाजुक बेअसर। पता नहीं हो क्या गया, लोगों को डर नहीं लगता। हजरत याद रखो हजरत, ये कोई प्लाट शलाट नहीं है, ये सब धोखे हैं हजरत। ये लिखा है, और हमें बड़ा वहम भी है इन चीज़ों का। ये लिखा है कि हजरत मूसा नबी अलैहिस्सलाम के ज़माने मुबारक में ना, ज़मीन के एक टोटे की वजह से 2 बंदे आपस में लड़ पड़े। होती हैं ना लड़ाइयाँ, लेकिन हजरी कभी भी ना लड़ी। बंदा लड़े वो जी शह मेरी जी मेरी है नहीं, वो कानू लड़ना ना। मैं टोटा माँ के ढिडू लैके आया वा, ना मैं कबर च लैके जाना। उन्होंने कहा अल्लाह भाई फड़ मैं चलना। कभी हजरत जी अपने भाई का गिरेबान ना पकड़ना। बड़ा कीमती सौदा बताने लगा। हुज़ूर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो हक पर होने के बावजूद भी अपने हिस्से से दस्तबरदार हो जाए और अपने भाई का गिरेबान ना पकड़े। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मैं जन्नत में अल्लाह से लेके दूंगा। कभी ना पड़ी है ही नहीं साड़ी।
تیرا مالک بھی تیرا اللہ ہی ہے, تیری اولاد دا مالک بھی تیرا اللہ ہی ہے. جنہیں تینوں دیتا ہے انہوں بھی دے گا, کیوں لگے گلواں پھڑن پرا دا. اور نہ حضرت جی کدی کسی دا کھائیو بھی ہے جی, نہ کھائیو کسی دا. اللہ بہت عطا کرے گا, اللہ بہت عطا کرے, کدی چھڑ کے ویکھیو دل وہ نہیں جی رکھدا کدی بھی کسی دا. اللہ ہم نے حضرت جی کچھ بھی نہیں دیکھا, جنت نہیں دیکھی, دوزخ نہیں دیکھا, قرآن اترتے نہیں دیکھا, ہم نے کچھ بھی نہیں دیکھا. یہ سارا کچھ حضور نبی علیہ السلام کی زبان مبارک پہ دار و مدار ہے. حضور نے فرمایا ہم نے مان لیا, حضور نبی علیہ السلام نے فرمایا ہم نے مان لیا. یا نبی اللہ حضور نبی علیہ السلام کو قطعاً کوئی قسم کھانے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ ہے ہی سارا کچھ آپ کی زبان مبارک پہ. لیکن حضور نبی علیہ السلام بھی قسم اٹھا کے فرما رہے ہیں کہ دینے والے کا بڑھتا ہے, کبھی نہیں ہے. وہ جو بڑے تھے نا, انہوں نے کہا کہ اس سے پہلے کہ کوئی بندہ ضائع ہو, کوئی لڑائی جھگڑا ہو, کوئی خون خرابہ ہو, وہ بیٹھ کے تو انہوں نے کوئی فیصلہ کیا. تو ذرا فیصلہ سچے کے حق میں ہی آنا تھا, لیکن جو جھوٹا تھا وہ مان نہیں نا جی, تسی ڈنڈی مار گئے ہو, تسی فیصلہ دے حق کیتا ہے, میں نہیں منتا کوئی. اچھا بات بھی اس بات پہ ختم ہوئی, بھائی ہمیں اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام موجود ہیں, چل ہمارا نہیں مانتا ان کا تو مانے گا نا, نہیں مان. سارے چلے گئے, عرض کی حضور زمین کا ٹکڑا ہے, یہ کہتا ہے میرا ہے, یہ کہتا ہے میرا ہے, آپ فیصلہ فرما دیں کہ کس کا ہے. وہ کچھ ہوتے ہیں نا ہمیں جن کو نہیں پتا ہوتا بڑوں کی مجلس کی آداب کیا, وہاں بھی ایک بیٹھا تھا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو عرض کرتا ہے حضرت اس طرح کریں کہ اکیلے اکیلے نا آپ دونوں کی بات سنیں, آپ کو پتہ چل جائے گا سچا کون ہے جھوٹا کیڑا ہے. لکھا حضرت موسیٰ علیہ السلام جلال میں آ گئے, آپ نے فرمایا میں اللہ کا نبی ہوں, مجھے ان کو اکیلا اکیلا کر کے پوچھنے کی ضرورت نہیں, مجھے تو اللہ نے اتنی طاقت بھی دی ہے, میں زمین سے پوچھ لوں گا بتا تو کس کی ہے. ہاں بھائی نبی تو ہوتا ہی غیب کی خبریں دینے والا ہے. آپ نے اس سب کو لیا اور چلے گئے, زمین کے ٹکڑے کی نشاندہی کی گئی, آپ اس پہ کھڑے ہو گئے اور اس کو مخاطب کر کے نا آپ نے فرمایا یہ زید دعویٰ کرتا ہے تو میری ہے, یہ بکر دعویٰ کرتا ہے تو میری ہے. اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام تجھ سے پوچھتے اب تو ہی بتا تو دونوں میں سے کس کی ہے. تو تفسیر میں لکھا ہے کہ زمین بول اٹھی. پہلے اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں سلام عرض کی, اور سلام عرض کرنے کے بعد عرض کرتی ہے حضرت دوئیں جھوٹ بول دے جے, نہ میں دیاں نہ میں او دیاں, انہوں کو تیاری کرن دوئیں میرے نے, انہوں کو تیاری کرن دوئیں میرے نے. اسی ساری زندگی آئی کھیڑ دے رہنے ہیں کہ میری ہے, تو بعد پتہ لگتا ہے میری نہیں میں دا ہے. اسی ساری زندگی ایسے بھول پھر دے رہنے گجرا والا سارا ہی میرا ہے. بھائی گجرا والا تیرا نہیں, تو گجرا والا کسی قبرستان دا ہے میاں. چھوٹی جی تینوں ایک جگہ دینی ہے, انہوں نے پڑھ کے. تو پھر آؤ حضرت